वेलकम बैक। बात हो रही थी वज़ीर-ए-आज़म के दो टोक मौक़िफ़ के हवाले से, और अब चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अदील अहमद साहब ने ज्वाइन किया है, MPA हैं, और कल जो वाक़या हुआ उसमें चूँकि इनकी एंट्री भी बंद थी, उस पर हम प्रोग्राम में स्टार्ट में बात कर रहे थे, अब इनकी मौजूदगी में। अदील साहब, जो कल वाक़या हुआ, परसों हुआ, फिर बलूचिस्तान असम्बली में भी हुआ, इससे पहले हम प्रोग्राम में ये बात कर चुके हैं, बस आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना है। क्यों नौबत इस हद तक आ गई कि ढोल बाजे लेके जाने पड़ गए, चारपाइयाँ लेके जानी पड़ गई, दीवारें फलांगनी पड़ गई, और वो जो चूँकि आप खुद यंग हैं, आपने यूनिवर्सिटी में भी यूनियंस का हिस्सा रहे, तो ये चीज़ें आप नहीं समझते कि जो आने वाले बच्चे हैं जो आपको फॉलो कर रहे हैं, तो उनके लिए भी बड़ा अफसोसनाक है कि हम हमारे जो सियासतदान हैं वो इस हद तक जाते हैं एक्सट्रीम लाइन पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखें, हर इवेंट जो होता है उसका कोई ना कोई बैकग्राउंड होता है। बिल्कुल, कोई भी वाक़या रूनमा होता है तो उसके पीछे एक उसका बैकग्राउंड होता है। बैकग्राउंड हमारा 3 साला जो सिंध असम्बली में एक्सपीरियंस है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नाम की जमहूरियत जो है, मैं इसको नाम की जमहूरियत कहूँगा क्योंकि ये नाम की हद तक ही है। प्रैक्टिकली जमहूरियत नाम की कोई चीज़ जो है वो हमें सिंध असम्बली में इन 3 सालों में नज़र नहीं आई। उसकी वजह ये कि पहले दिन से अपोजिशन को जो है वो जो जमहूरी उनके राइट्स हैं वो डिनाई किए गए। जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप, जो कि हमारा मुआहदा नहीं था, ठीक है, वो हमने इस तरह की कोई मिसाक़ जमहूरियत में कोई शिक नहीं डाली थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो पीपल्स पार्टी की वो लीडर थी, उन्होंने जो है वो ये शिक मिसाक़ जमहूरियत में डाली थी और इस पर एग्री हुआ था कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो लीडर ऑफ द अपोजिशन के पास, और यही प्रेसिडेंट नेशनल असम्बली में भी फॉलो हुआ इसी मिसाक़ जमहूरियत के तहत, लेकिन यहाँ प्रोविंशियल असम्बली में उसको डिनाई किया गया। ठीक है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को तो की चेयरमैनशिप तो चले दूर की बात, लेकिन किसी भी स्टैंडिंग कमेटी में अपोजिशन को कोई मेंबरशिप तक नहीं दी गई। सही। इसी तरीके से हम आगे चलते जाएं तो असम्बली के अंदर जहां बात करने का मौका दिया जाना हो तो अपोजिशन को मौका नहीं दिया जाता। शुरू से हम देखते हुए आ रहे हैं कि अपोजिशन लीडर जब खड़े होते थे बात करने के लिए, उनका माइक बंद कर दिया जाता था। ठीक। और इस बजट इजलास में भी यही हुआ, धोखे के साथ, यानी टॉक्स में और बातचीत में एंगेज करके हमारी लीडरशिप को, और स्पीकर साहब ने और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बेंचेस ने बजट को जो है वो पास किया। अपोजिशन लीडर को बात करने का मौका नहीं दिया बजट इजलास में। बिल्कुल। पार्लिमानी लीडर को मौका नहीं दिया बजट इजलास में बात करने का। GDA के पार्लियामेंट्री लीडर, उनको भी मौका नहीं दिया बात करने का। यानी ये वो बुनियादी जमहूरी हकदार हैं जिनकी पासदारी नहीं की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। ठीक है। उस पर अपना हमने जो प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया असम्बली के अंदर, उस पर जो है वो स्पीकर साहब ने 8 अरकान को जो है वो उन पर पाबंदी भी लगाई इजलास में शिरकत से। तो मैं सवाल ये पूछता हूँ स्पीकर साहब से कि जमहूरियत के जो अक़दार हैं, जो रिवायात हैं, वो उस वक्त पामाल नहीं हुई सिंध असम्बली में जब गवर्नमेंट बेंचेस के जो लोग हैं वो मारने के लिए अपोजिशन को दौड़ते हैं। बिल्कुल, वो उस वक्त पामाल नहीं होती जब ट्रेजरी बेंचेस के जो लोग हैं वो गालियाँ देते हैं खड़े होकर। छोटी सी उस वक्त पामाल नहीं होती कि जब इनके जो खवातीन हैं वो माइक से उठा के अपोजिशन वालों को बिल्कुल मारते हैं। ठीक। आप सुने, हमने भी प्रोग्राम किया इस पे, जो सिंध हुकूमत ने किया आपके साथ, अपोजिशन की स्पीच नहीं सुनी, करने नहीं थी। ये सारी चीज़ें बिल्कुल जायज़ हैं और आपके पास राइट है, आप इस पे बात करते। लेकिन आपसे पहले हमने शोएब साहब भी ये बता रहे थे, जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म का TV इंटरव्यू है, चीज़ें आपका पॉइंट्स बिल्कुल वैलिड होता है, तरीक़ाकार शायद आप गलत अपनाते हैं, जिसकी वजह से सारी तनकीद का रुख जो है वो आपकी तरफ मुड़ जाता है। यानी वो जो 2-3 वाक़यात आपके हुए, अगर वो ना होते तो सारा मीडिया आपके साथ खड़ा था, आपकी अपोजिशन जमातें भी इवन के जो आपके खिलाफ थे वो भी आपकी इस बात की तायद कर रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये गलत किया, आपको मौका मिलना चाहिए था। लेकिन ये तरीक़ाकार सही नहीं है जो अपनाया गया असम्बली के अंदर। देखें, प्रोटेस्ट जो है, एहतजाज, उसके मुख्तलिफ तरीक़ेकार होते हैं। बिल्कुल। बाज़ औक़ात वो स्लोगन्स रेस करना प्रोटेस्ट कहलाता है, बाज़ औक़ात बैनर्स उठा के खड़े होना प्रोटेस्ट कहलाता है। ठीक है। बाज़ औक़ात जो है वो कोई अलामती प्रोटेस्ट करना होता है। बिल्कुल। जिस तरह से जो असल में जनाजा जमहूरियत का निकाला ठीक है, लेकिन उससे आपको फ़ायदा हुआ ये बता दें। उसका फ़ायदा हुआ तो वो तो जो है अच्छी वो बात है। प्रोटेस्ट के तौर पर निकाला गया असम्बली के अंदर,
میرے خیال سے پروٹیسٹ کے طریقہ کار ڈفرینٹ ہوتے ہیں، انٹل اینڈ انلیس کہ آپ کوئی گالم گلوچ نہ کریں، آپ کوئی مار کٹائی نہ کریں. ٹھیک ہے، لیکن سر اس کا فائدہ ہوا عادل بھائی، آپ کو فائدہ پہنچا اس کا؟ دیکھیں فائدہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے نہ جمہوریت کو ہونا ہے اور نہ جو ہے وہ اپوزیشن کی جماعتوں کو ہونا ہے. تو آئیں پھر اسمبلیوں سے باہر. ہمیں کسی بھی خیر کی توقع پاکستان پیپلز پارٹی سے پوچھ لیتے ہیں شاہ صاحب. یہ دیکھیں عادل بھائی نے جو بڑی زبردست تمہید باندھی، پورا پس منظر بتایا کہ ان کے ساتھ کتنی زیادتیاں ہوئی، اس کے بعد نوبت یہاں تک آئی ہے. جی ان کا جو ہے وہ طریقہ پی ٹی آئی والوں کا وہ اپنا ہے احتجاج کرنے کا. احتجاجاً واک آؤٹ کر لیتے ہیں، استعفائے دیتے ہیں یا پلے کارڈز لے کے آتے ہیں، جیسے قومی اسمبلی میں بھی ہوا تھا. مگر انہوں نے کیا کیا، قومی اسمبلی میں بجٹ بکس ایک دوسرے کو ماری پہلے اسٹارٹ کی. ان کے اراکین ہیں، ان کے باقاعدہ ویڈیوز بھی ہیں. اور مراد سعید تو اوپر کھڑا ہو کے چیئر پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو مارا ہے، وہ بھی ویڈیوز ہیں. اس کے بعد اسمبلی میں، سندھ اسمبلی میں انہوں نے 4 پائی لے کے آئے. اس میں تو بات ہوگی، لیکن یہ جو باتیں کر رہے ہیں کہ ہمیں دیکھیں یہ باتیں کر رہے ہیں، ان کا آپ نے یہ کیا کیا، اندھیرے میں ہی کام چلا لیا. پہلے ایم کیو ایم کے ساتھ بھی یہی کرتے تھے، بہت زبردست کام چلا تھا. ایم کیو ایم بھی تب تھی، وہ ان کے اپوزیشن لیڈر اظہار الحق بھی رہے ہیں. مگر ان کے جو آئے جب سے صرف یہاں سندھ اسمبلی کی بات نہیں کرے، قومی اسمبلی میں بھی وہی میں نے پہلے بھی بات کی تھی. جب بلاول صاحب کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے اراکین جو ابیوزو لینگویج استعمال کرنا، بدتمیزی کرنا، یہاں بھی یہی ہوتا ہے. یہ جو بات کر رہے تھے جو ہے مارنے والی یا کیا، تو ان کی طرف سے یہی گالم گلوچ اور ایسی باتیں ہوتی ہیں تو لوگوں کو جو ہے وہ مشتعل کرتے ہیں. امیج تو سب کا خراب ہوا ہے، سیاستدانوں کا امیج. ان کی حرکتیں ہیں یہ ساری جو ہے انہوں نے ٹرینڈ شروع کیا. ڈسپوائنٹمنٹ اس بات پہ ہوتی ہے کہ پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں سارا کچھ پی ٹی آئی نے کیا ہے، پی ٹی آئی والے کہتے ہیں سارا کچھ پیپلز پارٹی نے کیا ہے. دونوں کے لوگ ہم نے دیکھے ہیں، ہم نے نون لیگ کے لوگ دیکھے ہیں جو گالیاں دیتے ہیں، چپلیں اتار کے مارتے ہیں، کتابیں مارتے ہیں، عجیب عجیب قسم کے. وہ جو ایک جمہوریت کا جنازہ جو پروٹیسٹ تھا، مطلب کوئی آرنلڈ شوارزنیگر کی کوئی فلم لگ رہی تھی وہ اس ٹائپ کی. تو اسمبلی کا تقدس پامال کرنے میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے کچھ لوگ ملوث ہیں، کچھ بڑے سمجھدار لوگ بھی ہیں. جیسے میں بہت سے ہم نے تینوں پارٹیز میں سے دیکھے، جب انہوں نے دیکھا کہ یہ گند گبارہ ہو رہا ہے وہ چپ کر کے پیچھے سے نکل کے چلے گئے. میں تو کہتا ہوں کہ جو سیاستدان وہ ہیں جو میچورٹی رکھتے ہیں، جو کسی حد تک گرو اپ ہو چکے ہیں، یہ ٹین ایج پیریڈ سے، اسکول پیریڈ سے، میں پھڈا کروں گا، سر پھوڑ دوں گا، پانا مار دوں، اس ایج سے، اس مینٹل میچورٹی سے باہر آ چکے ہیں. وہ کم از کم یہ تو کہیں کہ بھائی جو بھی یہ کام کرتا ہے پیپلز پارٹی کا ہو، نون لیگ کا ہو، پی ٹی آئی کا ہو، غلط ہے. سر ہر جگہ میڈیا ورک شاپس ہوتی ہیں، ہمیں ٹریننگ ملتی ہے پروڈیوسرز کو، اینکرز کو، اسی طرح لائرز کا بھی یہی ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے. تو کیا اسمبلی میں جو لوگ موجود ہیں ان کو بھی ایتھکس نہیں سکھائی جاتی، ان کو بھی ٹریننگز نہیں دینی چاہیے؟ یہ دیکھیں کہ اگر ان کو ٹریننگ کی ضرورت پڑ جائے پارلیمنٹیرینز کو، تو یہ کتنا بڑا مذاق ہے اس انسٹیٹیوشن کے لیے. یہ تو پھر آپ اگر ان کو ٹریننگز دینی ہے نہیں تو یہ بچوں کی طرح بیہیو نہ کرو. دیکھ رہے ہیں تو اس لیے تو ضروری ہے کہ ان کی کاؤنسلنگ کی جائے. سر میں تو پریشان ہوں، مطلب امجد شاہ صاحب کی طرف جاتے ہیں، تقدس نہیں پامال ہو سکتا. امجد شاہ صاحب، سر وزیر اعظم نے آج یہ کہا ہے کہ ہم پورا پاکستان اپنے دلیر کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے. آپ نے دیکھا کہ کچھ دن پہلے ہی 14 کشمیری رہنما جو نام نہاد تھے ان کی ملاقات ہوئی مودی پرائم منسٹر سے، اور انہوں نے اس میں سے محبوبہ مفتی نے کہا کہ پاکستان کو ساتھ ملائے، ان کے ساتھ بات چیت کیے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن بھارت جو ہے وہ اپنے اقدامات کرتا جا رہا ہے، اپنے ایجنڈے ایک ایک کر کے پورے کرتا جا رہا ہے. پاکستان کہاں سٹینڈ کر رہا ہے اس پورے عمل میں؟ دیکھیے پاکستان نے بڑی لمبی جدوجہد کی ہے. ہم نے 3 جنگیں اسی چیز پہ لڑی ہے، کشمیر پہ. اور اگر کل بھارت کے ساتھ کوئی اور جنگ ہوتی ہے تو وہ بھی کشمیر پہ ہوگی، کیونکہ پاکستان کمیٹڈ. اور اس کے علاوہ پاکستان نے پولیٹیکل سپورٹ دی ہے، پاکستان نے ہر فورم پہ یہ قصہ اٹھایا. اس کی انٹینسٹی کو کوشچن کر سکتے ہیں کہ شاید ہم نے اتنی زبردست کیمپین نہیں چلائی. آپ دیکھیں کہ جو فلسطین کے معاملے پہ 7-8 دن کی جو کیمپین چلائی تھی شاہ محمود قریشی نے، اس طرح کی ہم نے کشمیر کے لیے نہیں چلائی. تو وہ ایسپیکٹ تو ہے کہ کہیں ہماری طرف سے تھوڑی ویکنس. لیکن جو اصل ایشو ہے جس کی وجہ سے کشمیری مار کھا رہے ہیں، اتنی قربانیاں دیں، اتنے خون خرابے ہوئے، عورتوں کی قسمتیں لٹیں، لیکن وہاں پہ بالآخر آ کے کشمیری ہار جاتے ہیں جب ان کا یہ گپکار گینگ جو غدار ہیں ان کو انہوں نے برداشت کیا ہوا اپنی صفوں پہ.
सही। होना ये चाहिए कि अगर भारत वहां पे इलेक्शन कराना चाहे तो उसको एक भी आदमी ना मिले उसके इलेक्शन में साथ देने वाला। भारत अगर वहां पे कोई हुकूमत बनाना चाहे तो उसको एक भी पार्टी वहां ना मिले जो जिसके साथ वो कोलिशन बना सके। ठीक। लेकिन वो तो 70 साल से उनको मिल रहे हैं लोग वहां पे। सही। जब कश्मीरी जाने देते हैं और इन गद्दारों को भी साथ पालते हैं तो फिर उनको इनके कॉन्सिक्वेंसेस ज़हन में रखने चाहिए कि भारत रेलेवेंट रहेगा वहां पे जब तक ये 12-13 पार्टियों के ये गुपकार गैंग वाले गद्दार वहां मौजूद हैं। आप सोचिए कि जब मोदी ने बुलाया था इनको मीटिंग के लिए, क्या काम था इनका जाने का? क्यों नहीं उन्होंने कंडीशंस रखी कि हम तब आएंगे, पहले हमें ये चाहिए, एक तो ये कि सारे सियासी कैदी छोड़े जाएं, फौज निकाली जाए, आपने यहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है बेतहाशा, और फिर हम बात करेंगे। लेकिन इन लोगों ने एक भी कोई शर्त नहीं रखी और वहां पे बिलबिलाते वहां पहुंच गए, जाके सारा किस्सा कर करा के मायूसी। बिल्कुल अमजद शेख साहब, बिल्कुल ये बात ठीक कह रहे हैं आप। जो वहां से कहा जा रहा था कि वादी से रिएक्शन आना है, चूंकि वहां पे आपको पता है कर्फ्यू का समय, आप टेक्निकली समझते भी हैं उस एरिया को। दूसरा ये कि 2 सालों में पाकिस्तान की तरफ से भी वज़ीर आज़म की एक स्पीच है जो बहुत ही ज़बरदस्त स्पीच थी, उस मोमेंटम को भी हम बहाल नहीं रख सके। हमने जुम्मे खड़ा होना था कश्मीरियों के लिए, तो हम इधर से भी तो स्ट्रॉन्ग अपनी जो लॉबिंग थी वो नहीं कर सके, शायद कश्मीरियों को ये पैगाम नहीं दे सके। फिर सैयद अली गिलानी का वहाँ से जो पैगाम आया था उसको भी हम सीरियस नहीं ले सके, क्योंकि मेन लीडरशिप तो अभी भी जेल में है आज़ाद मकबूजा कश्मीर की। देखिए बात यह है कि जो जुमे को खड़ा होने का काम था ये तो वैसे अपनी टांगे तोड़ने वाली बात थी। पता नहीं प्राइम मिनिस्टर को किसने मशवरा दिया। असल चीज ये है कि ये ठीक है कि कश्मीर का झगड़ा के पाकिस्तान के साथ मिलना है या भारत के साथ मिलना है ये तो लटका हुआ है, लेकिन ह्यूमन राइट्स का मसला तो पूरी दुनिया का मसला है। ठीक। जहां कहीं थोड़ी सी वायलेशन होती है पूरी दुनिया टपक पड़ती है। तो आप कम से कम एक इशू को पकड़ लेते हैं कि जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हैं उसको किस तरह खत्म कराया जाए कश्मीर में। वो आप एक कैंपेन चलाते जिसके लिए आधा घंटा जुमे का नहीं चाहिए था, उसके लिए आपको बाहर निकलना था। ठीक है। आपकी औरतें, आप और औरतों के मिशन बाहर भेजते जो खवातीन के ऊपर ढाए जाने वाले मजालिम की बात करते। आप थिंक टैंक्स में जाके बैठते और उनको पैसे लगा के कहते जी आर्टिकल लिखें इसके ऊपर। आप ह्यूमन राइट्स की बाहर की ऑर्गेनाइजेशंस को मोटिवेट करते, उनको जाके अपने सिलसिले दिखाते, यहाँ से इनकी वीडियोस बनी होती, सब कुछ। बात यह है कि हमने भी वो कैंपेन नहीं चलाई। अगर ह्यूमन राइट्स के इशू को लेके हम चलते तो भारत को बहुत कुछ आज तब्दील करना पड़ता है कश्मीर के अंदर। ठीक है, लेकिन सर चूंकि आगे 5 अगस्त आ रहे हैं, हम सिर्फ 5 अगस्त को ही फोकस करते हैं, उसके बाद हम भूल जाते हैं। और जो बात आप कह रहे हैं, आज भी अगर हम स्टैंड ले लें कि वहाँ चूंकि वही तस्वीरें, भारत पहले कश्मीरियों को मारता है और वही तस्वीरें जाके वो फैटफ को दिखाता है और उसके बाद पाकिस्तान को बदनाम करता है, तो वो मारता भी है कश्मीरियों को, उन्हीं के खून के ऊपर वो आगे जाके गेम भी खेलता है। तो हम क्यों नहीं कर सकते ये सारी चीजें जो कि आप बता भी रहे थे? आज भी तो हम स्टैंड ले सकते हैं इस पे। उनकी स्ट्रेटेजी थी, देखिए उनकी स्ट्रेटेजी थी कि उन्होंने कश्मीर में जो जद्दोजहद है, जो स्ट्रगल है, उसको दुनिया के सामने ये पेश करना है कि ये पाकिस्तान की चलाई हुई इंसर्जेंसी है, दहशतगर्दी है। ठीक। वो उन्होंने पिछले 7-8 साल में ये काम किया और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करा के वो पाकिस्तान पे डालते थे और यही राग लाते थे कि पाकिस्तान को आइसोलेट करना है क्योंकि पाकिस्तान टेररिज्म स्पॉन्सर कर रहा है, लश्कर तैयबा है, जैश मोहम्मद है, ये सारे लगे हुए कश्मीर में। आपकी किसी हुकूमत ने भी इस पे काम किया है? हाफिज सईद को जब दहशतगर्द डिक्लेयर किया गया यूनाइटेड नेशन में, हमारी गवर्नमेंट ने जाके डिफेंड किया उसको? आपने कोशिश की? आपने खुद अपनी आवाजें बंद करवा दी। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। भारत को जिस चीज से तकलीफ की आपने वो आवाजें। चूंकि वक्त खत्म हो रहा है, मैं आखिरी पैनलिस्ट का आखिरी पॉइंट ले लो जी। अदील भाई आप बताएं, चूंकि आप गवर्नमेंट हैं और इसमें तो कोई शक नहीं, हम इंटरनेशनली अपना इस बयानिए को चला ही नहीं सके, अदरवाइज भारत इसी बयानिए को चला के वो कामयाब हो जाता है और हम नाकाम हो जाते हैं। हालांकि हमारा असूली तौर पे हमारा ये बनता था कि हम कश्मीर के वकील भी बनते और सफ़ीर भी। क्विकली देखिए, मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करता और मैं ये समझता हूँ कि ख़ास तौर पर ये जो गवर्नमेंट आई है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब से उन्होंने इक़्तिदार संभाला है, तो जिस भरपूर तरीके से उन्होंने कश्मीर कॉज को जो है वो दुनिया में ज़िंदा किया, वो इससे पहले कभी नहीं हुआ पाकिस्तान में। किसी हुकूमत के मुंह से नाम तक नहीं निकलता था, कोई जो है वो कश्मीर के हुर्रियत लीडर से नहीं मिलता था, कोई जो है वो बाहर के मुल्कों में जाके हेड ऑफ स्टेट से मिल के एलामिया से कश्मीर का जिक्र निकलवा देता था। तो ये इस तरह की हरकतें पहले होती रही हैं। फॉरेन अफेयर्स ने नहीं किया ना। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिस तरीके से कश्मीर के इशू को इंटरनेशनलाइज किया, उसको इंटरनेशनल फोरम्स पर उठाया,
اور جس طرح سے انہوں نے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کیا، ان کے RSS جو ان کا وہ ہے نظریہ ہے، اور اس کو جب انہوں نے اس کے ساتھ جوڑا نازیز کے ساتھ، پورے ویسٹ کو، یورپ کو، ان کو بتایا کہ اصل میں انڈیا جو ہے وہ اس کا اصل چہرہ وہ کیا ٹھیک ہے، لیکن جو اس دن ملاقات ہوئی اس کا امپیکٹ بھی پوری دنیا نے لیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس گورنمنٹ نے کشمیر کے کاز پر کام کیا، جو جنرل صاحب نے بات کی ہیومن رائٹس کے فیکٹر کو ہمیں سر میں اسی پہ آ رہا تھا، اس پہ میں نے ایک کالم بھی لکھا، پچھلے سال میں نے یہ بات کی، جنرل صاحب کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں، اور سمجھ نہیں آ رہا کہ شری مزاری صاحبہ بیٹھ کے کیا کر رہی ہیں اور ہماری فورن منسٹری بیٹھ کے کیا کر رہی ہے۔ دنیا ہیومن رائٹس کو ایز این ایشو لیتی ہے، ہم اس کو نہ انٹرنیشنل کمیٹیز میں لے کے جا سکے، نہ ہم اس کو ICJ پہ لے کے جا سکے، ہم نے ہیومن رائٹس کے اوپر 0/0 کا کام کیا۔ برکھا دت نے بھی اس پہ لکھا، حالانکہ وہ انڈین جرنلسٹ ہیں، لیکن اس نے بہت اصولی بات کی کہ وہاں پہ مسلمان چھوڑیں، ہندو چھوڑیں، انسانیت کا قتل ہو رہا ہے۔ سر دیکھیں، ابھی وزیر اعظم تھوڑا سا ریٹورک کھیل رہے ہیں، انہوں نے ابھی بیٹھ کے پاپولسٹ باتیں کر رہے ہیں وہ فورن میڈیا کے سامنے، اسٹریٹجک لیول پہ۔ یہ کشمیر کے والے سے کیا پالیسی ہونی چاہیے تھی؟ آج بھی ہمیں لینا چاہیے کیونکہ 5 اگست آگے پھر سر پہ ہے۔ دیکھیں میری بات سنیں، میں نے جنرل صاحب کی بات بھی سنی، علی بھائی کی بھی سنی، یہ جو بات کر رہے ہیں ہیومن رائٹس پہ، ان کے جو منسٹرز ہیں وہ تو کچھ کر نہیں رہے، فورن پالیسی بھی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب تو شروع میں جب الیکشنز ہونے تھے تب انہوں نے کہا تھا کہ جب مودی آئیں گے تو ملک مسئلہ حل ہوگا، تو یہ ہمارے وزیر اعظم اگر ایسی اسٹیٹمنٹس دیں گے، اور یہ اس دن جو جمعے کی بات کر رہے تھے تو انہوں نے ویسے کچھ کرنا نہیں تھا، یہ تو ہم تو کہتے ہیں انہوں نے اگر کشمیر کے لیے کھڑے ہوتے تو آج یہ حالات نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ریاض صاحب، آپ کا بہت شکریہ، جناب رئیس صاحب آپ کا بہت شکریہ، عادل احمد صاحب آپ کا بہت شکریہ، لیفٹیننٹ جنرل امجد شوائب صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کشمیر کے حوالے سے، اور خاص طور پہ جب ہم افغانستان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، امریکہ کو جو 2 ٹوک پیغام دیا وزیر اعظم نے، اس چیز کو پہ سٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ پوری قوم کو ایک قوم بننا ہوگا، اپوزیشن جماعتیں بھی اور حکومت بھی، تمام سٹیک ہولڈرز حکومت کا ساتھ دیں، ایک پیج پہ آئیں، اور پوری دنیا کا ہم اسی صورت میں ہی مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید کرتا ہوں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے اور انسائیڈ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔